पंजाब ने वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार का इस्तीफा मंजूर कर लिया है और पंजाब असेंबली का इजलास 2 अप्रैल को तलब कर लिया गया है। कल के इजलास में नए कायदे ऐवान के इंतखाब किया जाएगा। हुकूमत की जानिब से परवेज इलाही को वजीर आला का उम्मीदवार नामजद किया गया है। आपको बताते चले अपोजिशन की जानिब से अब तक कोई उम्मीदवार सामने नहीं आया। मजीद जानते हैं ब्यूरो चीफ सलीम शेख लाहौर के हमारे साथ मौजूद है लाइन पर। जी सलीम शेख, एक बड़ा जो है ये मार्का होगा पीटीआई और खास तौर पर तरीन ग्रुप के दरमियान कि वो नए वजीर आला के लिए चौधरी बिरादरान की हिमायत करवा सके हैं। जी बिल्कुल, जो है जो जैसे कि गवर्नर पंजाब की तरफ से आज इजलास तलब किया गया है और कल की तारीख में यानी 2 अप्रैल को इजलास तलब किया गया है और इसके मुताबिक जो है अब देखना ये है कि जो असम्बली सेक्रेटेरिएट है पंजाब असम्बली का कि वो इसके शेड्यूल का ऐलान किस तरह करता है, क्योंकि अभी सबसे पहले जो पंजाब असम्बली सेक्रेटेरिएट ने एक नोटिफिकेशन करना है, उस नोटिफिकेशन के मुताबिक वज़ीर पंजाब को डी नोटिफाई करना है और उसके बाद फिर जो है इलेक्शन के शेड्यूल का बाज़ाब्ता ऐलान किया जाना है। और अभी तक इलेक्शन के शेड्यूल का बाज़ाब्ता ऐलान नहीं किया गया। ताहम हमारे जो ज़राए हैं उनका ये कहना है कि अगर आज 5 बजे तक इलेक्शन के शेड्यूल का अनाउंस कर दिया गया तो फिर कागजात नामजदगी आज ही जमा हो जाएंगे और उसके बाद जो है फिर फार्मूला ये तय किया जाएगा कि आज उसको जो है जो असम्बली सेक्रेटेरिएट है उसको कल के लिए इंतखाब की तारीख देता है या फिर उसके बाद की तारीख देता है। लेकिन जो हमारी अभी असम्बली सेक्रेटेरिएट के लोगों से बात हुई है, यहाँ जो असम्बली सेक्रेटेरिएट के ज़राए हैं उनका ये कहना है कि आज जो कागजात नामजदगी जमा करवाना जो है वो मुश्किल नजर आ रहा है, क्योंकि 5 बजे तक जो है आइन के मुताबिक कानून के मुताबिक जो है वो कागजात नामजदगी जमा करवाने का ऐलान किया जाना जरूरी है, जो कि अभी तक नहीं किया गया। और अगर आज ना हुआ तो फिर कल कागजात नामजदगी जमा करवाए जाएंगे और इम्कान ये किया जा रहा है कि पीर को जो है इलेक्शन होंगे वज़ीर आला के इंतखाब के हवाले से जो है पीर को इलेक्शन होंगे। लेकिन एक राय यहाँ पर यह भी है असम्बली सेक्रेटेरिएट की कि मुमकिन है कि इतवार को ही इलेक्शन करवा दिए जाएं और इसके लिए अभी जो है किसी ने हमें इस बात की तस्दीक नहीं की, क्योंकि असम्बली सेक्रेटेरिएट में मैं इस वक्त मौजूद हूँ और उनका ये कहना है कि अब इस पर जो है फैसला जो है वो असम्बली सेक्रेटेरिएट करेगा कि ठीक है। सलीम शेख हमारे साथ मौजूद रहिएगा। सीनियर एंकर पर्सन मुनीज़र जहांगीर हमारे साथ हैं। मुनीज़र जहांगीर, क्या ये मुमकिन हो पाएगा कि वफाक में तब्दीली से पहले पंजाब में तब्दीली आ जाए, नए वज़ीर आला बन जाए यहाँ पर? जी ये तो आपको बेहतर सलीम शेख का भी कुछ बता सकेंगे, मगर जो पंजाब जो वफाक में तब्दीली आनी है वो तो संडे को आ जाएगी और उसके अंदर जो एक रिक्वेजिशन भी की गई है एक अपोजिशन की तरफ से वो यही है कि और इनकी कोशिश भी यही होगी कि उसी वक्त नया लीडर ऑफ अपोजिशन जो है वो मुंतखब कर दिया जाए। अब वो स्पीकर की बातचीत है कि वो इसको कब करते हैं, क्या वो उसी दिन कर लेते हैं या अगले दिन पे लेके जाते हैं, तो ये देखना अभी बाकी है। मैं समझती हूँ कि वफाक के अंदर तब्दीली ज्यादा जल्दी आएगी और पंजाब के अंदर जो है अभी भी मसले मसाइल हैं, इसलिए क्योंकि हमने देख लिया है कि खुद पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के जो MPAs हैं वो बता रहे हैं कि जी हम परवेज इलाही साहब को वोट नहीं देंगे, तो वहाँ पे जो जोर तक की सियासत है वो जरा लेट शुरू हुई है। इसलिए मैं समझती हूँ कि यहाँ पे जो है वफाक के अंदर वो बेहतर वो ज्यादा जल्दी हो जाएगी तब्दीली। तो मुनीज़ आप समझती हैं कि जो तब्दीली वफाक में आएगी वही तब्दीली यानी कि वही PTI की हुकूमत पंजाब में बन पाएगी? देखिए इस वक्त जिस किस्म के हालात चल रहे हैं और लम्हा ब लम्हा बदल रहे हैं, प्रिडिक्ट करना कि पाकिस्तान के अंदर क्या होगा ये बड़ा मुश्किल काम है। मगर मैं ये समझती हूँ कि कुछ ऐसे अनासर हैं जो चाहते हैं कि नून लीग के पास पंजाब गवर्नमेंट ना आए या पंजाब में वो हुकूमत ना बना सके, क्योंकि अगर वो पंजाब में हुकूमत बना लेते हैं तो फिर जो अगला इलेक्शन आएगा जनरल इलेक्शन आएगा उनके लिए जीतना बहुत आसान हो जाएगा। तो इस बात को अगर हम देखें कि जो न्यूट्रल होने वाले लोग हैं क्या वो पंजाब में भी न्यूट्रल हैं कि नहीं है, ये बहुत बड़ा सवालिया निशान है। और दूसरा ये है कि चौधरी बिरादरान जो है वो हमेशा से एस्टैब्लिशमेंट की पार्टी रहे हैं, इनको किंग्स पार्टी हम कहते रहे हैं। क्या उन्होंने जो जितने भी अपने मशवरे लिए हैं क्या उनसे पूछे बगैर लिए? मैं नहीं समझती। मैं समझती हूँ कि कुछ मशवरे उन्होंने उनसे पूछ के लिए हैं और अगर पंजाब के अंदर वो सामना है तो वो चौधरी परवेज इलाही के जो मशवरे देने वाले हैं उनसे भी होगा।
صحیح. اچھا, حمزہ شہباز نون لیگ کی جانب سے نامزد ہیں وزیر اعلیٰ کے لیے, اور اگر ہم نون لیگ کا سابقہ دور حکومت دیکھیں تو اس سے عوام ہمیں لاہور کے اور پنجاب کے خاصے خوش نظر آتے ہیں. کیا پرانے دور کو دیکھتے ہوئے لوگ فیصلہ کرنے میں آسانی کریں گے ان کے لیے؟ دیکھیے, اس وقت یہ زیادہ, چونکہ یہ ایک جنرل الیکشن تو نہیں ہو رہا ہے, جی, اسمبلی کے اندر تبدیلی ہے. بالکل, جو اسمبلی کے اندر تبدیلی ہوگی اس کی یہ بہت امپورٹنٹ ہوگا کہ جو جوڑ توڑ کی سیاست کرتے ہیں وہ کیا چاہتے ہیں, اور اس کے اندر جو علیم خان اور جے کے پی کا گروپ ہے وہ کنگ میکرز ہو سکتے ہیں, تو وہ کس طرف جاتے ہیں وہ بڑا اہم سوال ہے. اور پھر میں آپ کو اس طرف ہی جاؤں گی کہ وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ان کو مشورہ کیا دیا جائے, کیا آپ نے کس طرف جانا ہے اور کس طرف رہنا ہے. مگر میں ابھی بھی یہ سمجھتی ہوں, میرا یہ تجزیہ ہے کہ یہ جو ہے کرنا بڑا مشکل ہوگا, فالو کرنا بڑا مشکل ہوگا کہ پنجاب کے اندر بھی نون لیگ کی حکومت آ جائے. ان کو ایک چیلنج کا سامنا ہے, مگر ظاہر ہے اس وقت جو ہے خاص طور پہ پنجاب کے جو ایم پی ایز ہیں وہ اپنے الیکٹریٹ کو سمجھتے ہیں, اور وہ سمجھتے ہیں کہ لوگوں کا رخ اور ہوا کا رخ سیاست کا کس طرف جا رہا ہے. اور وہ واضح ہے کہ وہ اس وقت پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے وہ ایک پاپولر جماعت ہے پنجاب کے اندر. صحیح. تو جن ایم پی ایز نے الیکشن لڑنے جانا ہے ان کے دماغ میں ہوگا کہ ہم نے ٹکٹ کون سا استعمال کرنا ہے. تو اس حوالے سے میں سمجھتی ہوں کہ یہ صرف اب کے لیے جوڑ توڑ اس کچھ مہینوں کے لیے نہیں ہوگی, یہ ہوگی اگلے الیکشن کے لیے. بالکل سلیم شیخ, تیاری اگلے الیکشن کی ہے لیکن یہ دور بھی تو گزارنا ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ ترین گروپ کو منا لیا جائے گا؟ جو اس وقت خبریں ہیں کہ وفاقی وزراء کچھ ہیں جو جوڑ توڑ میں ہیں, مصروف ہیں, کوشش کر رہے ہیں کہ یہ لوگ واپس آ جائیں پی ٹی آئی میں. کوششیں جو ہیں وہ ساری طرف سے ہیں, اور سارے لوگ جو ہیں وہ اس وقت کوششیں کر رہے ہیں. وفاقی وزراء بھی ہیں, پنجاب میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, ان کے لیے بھی کوششیں, اور پنجاب کے جو وزراء کی ایک کمیٹی بھی بنا دی گئی ہے جن کو یہ ٹاسک دیا گیا ہے کہ جو ناراض لوگ ہیں, خصوصاً ترین گروپ, علیم خان گروپ اور شینا گروپ, اور اس کے علاوہ جو انڈیویجول ناراض ہیں, تمام سے رابطے کیے گئے ہیں اور تمام کو اس بات پر آمادہ کیا جائے جو حکومتی امیدوار ہیں چودھری پرویز لائی ان کو ووٹ دیا جائے اور ان کو کامیاب بنایا جائے. لیکن ابھی تک جو ہے جو دو بڑے گروپ ہیں جس میں ایک ترین گروپ ہے اور ایک علیم خان گروپ ہے, ان دونوں کی طرف سے جو ہے وہ باضابطہ اعلان نہیں کیا گیا. دونوں گروپ کے جو ہے حکومتی اور اپوزیشن دونوں جماعتوں سے ملاقاتیں بھی ہو چکی ہیں, رابطے بھی ہو چکے ہیں, لیکن ابھی ان کی طرف سے نہ ہی کسی قسم کا کوئی وعدہ کیا گیا ہے اور نہ ہی کسی قسم کی یقین دہانی کروائی گئی ہے. دونوں طرف سے یہی کہا گیا ہے کہ ہم اپنے جو قائدین ہیں ان سے ملاقات کے بعد جو ہے وہ پھر آپ کو آگاہ کریں گے. لیکن علیم خان گروپ سے جو ہے حکومتی ٹیم یعنی پریز لائی یا پی ٹی آئی کی طرف سے ابھی ایسا کوئی رابطہ سامنے نہیں آیا کہ ان کو بھی منانے کی کوشش کی گئی ہے یا نہیں کی گئی. اور علیم خان گروپ کی طرف سے یہ دعویٰ کیا جا رہا تھا کہ ان کے پاس جو ہے وہ 20 سے زائد 30 کے قریب جو ہے وہ اراکین صوبائی اسمبلی ہیں. لیکن جب ہم نے بار بار اس پر رابطہ کرنے کی کوشش کی اور مختلف لوگوں سے بات کی ہے تو ان کی طرف سے یہی کہا گیا ہے کہ ان کے پاس جو ہے لوگ 3 سے 4 ہیں, کیونکہ علیم خان ابھی تک جو ہے 2 ہفتے سے زائد ہو چکے ہیں, اپنے گروپ کے لوگوں کی تعداد سامنے نہیں لے کر آ سکے. تاہم ان کا مسلسل بار بار یہی دعویٰ ہے کہ ان کے ساتھ 30 سے زائد اراکین اسمبلی ہیں, اور ان کا یہ بھی کہنا ہے باشکاف الفاظ میں انہوں نے کہہ دیا ہے کہ وہ کسی صورت جو ہے پرویز لائی کو وزیر اعلیٰ کے طور پر ووٹ نہیں دیں گے. اور انہوں نے 2 روز قبل جو ایک پریس ریلیز جاری کی تھی اس میں انہوں نے ایک چارج شیٹ جاری کرتی تھی عمران خان کے خلاف اور پرویز لائی کے خلاف. ان کا یہ کہنا تھا کہ اگر نیا پاکستان ہی بنانا تھا تو پھر پی ٹی آئی بنانے کی کیا ضرورت تھی, اور ان کا یہ کہنا تھا کہ اگر تبدیلی لے کر ہی آنی تھی تو پھر اگر پریز لائی کی صورت میں لے کر آنی تھی تو پھر جو ہے ہم نے یہ پی ٹی آئی کیوں بنائی اور کیوں لوگوں کو ہم نے اکٹھا کیا اور اتنی محنت کیوں کی. اور اس کے ساتھ ساتھ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ ہم جو ہے پرویز لائی کو کسی صورت ووٹ نہیں دیں گے. تاہم ان کا ابھی یہ اعلان نہیں ہوا کہ وہ اپوزیشن کے کسی امیدوار کو ووٹ دیتے ہیں یا نہیں دیتے. تاہم یہ دیکھنے کی بات ہے کہ یہ تین گروپ علیم خان گروپ اور شینا گروپ جو ہے وہ کس کے ساتھ جائے گا. اگر ان تینوں گروپوں میں سے کسی ایک بڑے گروپ نے بھی یہ حمایت کر دی کہ وہ اپوزیشن کے ساتھ جائیں گے تو پھر جو ہے اپوزیشن کا امیدوار کامیاب ہو سکتا ہے. اگر تینوں گروپ جو واپس چلے گئے پی ٹی آئی میں اور پرویز لائی کے تو انہوں نے ووٹ دینے کا اعلان کر دیا تو پھر جو ہے مسلم لیگ نون کے لیے مشکل پیدا ہو جائے گی کہ وہ اپنے امیدوار کو جو ہے وہ جتوا سکیں. اور مسلم لیگ نون کے بھی 7 اراکین ایسے ہیں جنہوں نے اعلان کیا ہے کہ وہ حکومتی امیدوار یعنی چودھری پرویز لائی کو اپنا ووٹ دیں گے, اور ان میں سے 3
अरकान असम्बली से मेरी मुख्तल बात हो चुकी है और उनका यही कहना है कि उन्होंने ये फैसला कर दिया है कि अब हम वो वोट जो है चौधरी परवेज राय को देंगे। और साथ साथ उनका ये भी कहना था, दावा किया उन्होंने, अभी सामने नहीं आया, कि हमारे पास 15 मजीद अरकान हैं जो कि अपना वोट चौधरी परवेज राय को देंगे। और ये तमाम सूरत जो है इस वक्त आज से जो है बनेगी और उसके बाद ये फैसला होगा कि कौन से लोग जो हैं वो किसको वोट देंगे। और मैं आपको एक और खबर दे दूं कि मुस्लिम लीग नून ने अपनी पार्लिमानी पार्टी का इजलास जो है आज रात को 8 बजे तलब कर दिया और तमाम अरकान को फौरी तौर पर इस इजलास में पहुंचने की हिदायत की और 2 रोज कबल जो है तमाम अरकान को लाहौर पहुंचने की हिदायत कर दी थी। और उनसे कहा था कि कोई भी जो NTA है वो लाहौर को नहीं छोड़ेगा और 1 घंटे के नोटिस पर जो है वो असेंबली सेक्रेटेरिएट में पहुंचने का पाबंद होगा। जी अच्छा, जो पहले खबरें थी उसमें हम नाराज ग्रुप जितने भी हैं तीनों इनको देखें तो उसमें तरीन ग्रुप का तो जो वाहिद मुतालबा था वो माइनस बुजदार था, वो तो एक तरह हो चुका। इनकी स्ट्रेंथ कितनी है तरीन ग्रुप की और ये कितने असरअंदाज होंगे हुकूमत साजी पे? जी, तरीन ग्रुप की जो स्ट्रेंथ है वो इस वक्त 17 बताई जा रही है और मुसलसल हमारा तरीन ग्रुप से भी राब्ता है। और तरीन ग्रुप जो है पहले तो ये देख रहा था कि वफाक में जो अदम एतमाद की तहरीक है वो कामयाब होने के बाद फैसला करेंगे कि हमने पंजाब में किसके साथ जाना है और किसके साथ नहीं जाना, क्योंकि पंजाब की जो इलेक्शन है वो इम्कान यही जाहिर किया जा रहा है कि वफाक की अदम एतमाद से शायद पहले हो जाए, लेकिन जो कि बज़ाहिर अभी नजर नहीं आ रहे। अगर यही बात हुई तो तरीन ग्रुप को भी अपना फैसला आज नहीं तो कल उसको करना पड़ेगा। और हमारे जो जराए हैं उनका ये कहना है कि तरीन ग्रुप ने भी अपना मुशावरती इजलास तलब कर लिया और जितने भी अरकान इस वक्त लाहौर में मौजूद हैं उनको कहा है कि वो इकट्ठे हो जाएं और इकट्ठे होने के बाद जो है मौजूदा सूरत हाल पर उन्होंने डिस्कशन करनी है और उसके बाद जो है जहांगीर तरीन के लंदन में राब्ता भी किया जाएगा और उनसे ये तमाम मौजूदा सूरत हाल डिस्कस की जाएगी। और उसके बाद जो जहांगीर तरीन जिस किस्म का फैसला करेंगे उसके बाद जो है जहांगीर तरीन अपने अनाउंसमेंट करेगा। और इसका फैसला अभी बिल्कुल नहीं होना कि जहांगीर तरीन ग्रुप जो है वो किसके साथ जा रहा है, हुकूमत का साथ देगा या अपोजिशन यानी मुस्लिम लीग नून का साथ देगा, क्योंकि अभी तक जो है वो बिल्कुल क्लियर नहीं कर सका। ताहम जहांगीर तरीन ग्रुप का जो एक मुतालबा था कि वो माइनस गुलजार होना चाहिए, माइनस गुलजार हो गया है। और कल हमारी वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान गुलजार से भी मुलाकात हुई थी तो उनका ये कहना था कि अगर मुझे कोई माइनस गुलजार करना चाहता है तो ये उनकी मर्जी है, लेकिन मैंने तो अपने जो लोग हैं उनको फुल फैसिलिटेट किया है और उनके जो मुतालबा थे वो भी मैं पूरे करता रहा हूँ। जी अच्छा, माइनस बुजदार तो नाराज ग्रुप का भी मुतालबा था और एक लेवल पर हमने माजी में देखा कि चौधरी बरादरान की जानिब से भी इस तरह की आवाज आई। तो माइनस बुजदार के पीछे क्या तमाम नाराज लोगों के अपने अपने मफाद मौजूद हैं? जी देखें, जो नाराज लोग हैं उनके अपने मफादात तो होते हैं और सियासत के लिए जो है उन्होंने अपनी कमिटमेंट्स भी की हुई हैं। और जो खास तौर से तरीन ग्रुप के लोग हैं इनका ज्यादा का ताल्लुक जो है जनूबी पंजाब से है और वो अपनी जो नाराजगी है वो आइंदा इलेक्शन के हवाले से उन्होंने सामने रखी हुई है। और उनका जो ज्यादा कंसर्न है वो ये है कि आइंदा जब भी इलेक्शन होते हैं चाहे वो 2 माह बाद हो, 3 माह बाद हो या अपने मुकर्रर वक्त पर 1.5 साल बाद हो, तो उन्होंने अपनी कमिटमेंट जो है वो नून लीग से मांगी हुई थी कि अगर इलेक्शन होंगे तो उनके जो उम्मीदवार कैंडिडेट्स हैं जो आपको वोट देंगे उनको आइंदा इलेक्शन में टिकट देनी है। और इस सिलसिले में हमजा शहबाज से उनके मुज़ाकरात भी हुए और बात भी हुई है, लेकिन उसके बाद जो बात कहाँ तक पहुंची वो सब मंजर पर नहीं आ सकी। लेकिन सलीम, आपसे कंटिन्यू करते हैं। इस वक्त हमें ज्वाइन किया है कमर दिलशाद, साबिक सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन, हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया कमर दिलशाद साहब। पंजाब असेंबली की जो सूरत हाल है, इस उस्मान बुजदार का इस्तीफा मंजूर हो चुका है, अब वहां पर आईनी तरीके से नए वज़ीर आला का इंतखाब किस तरीक़ेकार पर होगा? इसमें सबसे पहली बात अहम होगी कि स्पीकर सूबाई असेंबली जो है वो इसका बाकायदा इलेक्शन शेड्यूल जारी करेंगे, जिसके लिए बाकायदा ये होता है कि आप उसको टाइम दिया जाता है, उसके साथ स्क्रूटनी होती है, जांच पड़ताल होती है, एतराजात होते हैं। जैसे कि सूबाई असेंबली का इंतखाब के मौके पर जो एक मरहला होता है, नॉमिनेशन पेपर वसूल करना, इसके बाद बाकायदा लिस्ट जारी करना, एतराजात का जवाब देना, ये सब चीजें जो है मुकम्मल करने के बाद ये इलेक्शन जो है ये पीर के रोज हो सकेगा सूबाई असेंबली पंजाब में कायद अवान का इंतखाब करने के लिए, क्योंकि उसमें मरहले हैं, एतराजात हैं, रिजेक्शन है, सारे कुछ मामला होते हैं। तो ये कल तो कायद अवान का इंतखाब नहीं हो सकेगा, लेकिन ज्यादा से ज्यादा ये संडे को भी हो सकता है, लेकिन आमतौर पर ये पीर के रोज जो है इसका इंतखाब होने का मुमकिन है। अच्छा, इसमें जो है शफाफियत के पहलू पर भी थोड़ा सा बता दीजिएगा और खास तौर पर क्या ऐसी चीजें इलेक्शन कमीशन देखता है कि ये प्रोसेस स्मूथली हो सके?
نہیں، اس میں الیکشن کے وجہ پاکستان کا عمل دخل نہیں ہے ہوتا۔ یہ صوبائی اسمبلی پنجاب کا جو اسپیکر کا سیکریٹریٹ ہے وہ ہاں بالکل اسپیکر کا بھی رول ہوتا ہے، لیکن وہ تو باقاعدہ جانچ پڑتال کرنے کا مرحلہ سیکٹری صوبائی اسمبلی جو پنجاب ہے وہ اس کے سارے معاملے کو دیکھتے ہیں، وہی ریٹرننگ آفیسر ہوگا اور کوئی سب معاملہ ہوگا، چونکہ اوپن پیلٹنگ ہے نا یہ باقاعدہ ڈویژن کے تحت انتخابات ہونا کہ لیفٹ سائڈ جانا کہ جسے حق میں جانا ہے دائیں جائیں، جسے مخالفت جانا بائیں جائیں، یہ سارے معاملات ہیں۔ پھر اس کے بعد باقاعدہ مقابلہ ہونا ہے، کمپٹیشن ہونا ہے، جس یہ سارا معاملے طے جو ہونے ہیں یہ ٹیم کے روز ہو سکیں گے۔ اسکوٹری کا عمل بڑا مشکل ہوتا ہے، دیکھنا ہوتا ہے، چیک کرنا ہوتا ہے، یہ سارے معاملے وہی طریقہ ہے جو الیکشن کمیشن کا ہے، لیکن اختیارات جو ہے وہ سیکٹری صوبائی اسمبلی پنجاب جو ہے وہ ریٹرننگ آفیسر ہے۔ اچھا، اسپیکر جو اس وقت موجودہ ہیں چودھری پرویز الہی، اب وہ خود ہی نامینیٹ ہیں وزیر اعلیٰ کے لیے، تو کیا ان کو بھی پہلے ہٹنا ہوگا اپنے عہدے سے؟ نہیں، وہ ایک سائڈ پہ ہو جائیں گے، ڈپٹی اسپیکر جو ہے وہ پریزائڈنگ آفیسر ہوگا، ڈپٹی اسپیکر اس کی پروسیڈنگ کو چلائیں گے، لیکن چودھری پرویز الہی صاحب جو ہے وہ ایک سائڈ پہ ہو جائیں گے۔ لیکن اگر چودھری پرویز الہی صاحب وزیر اعلیٰ پنجاب نہیں بن سکتے تو کوئی مطلب ہے کہ ان کے خلاف بھی اپنا اعتماد ہو گیا تو اسپیکر صوبائی اسمبلی کا بھی انہوں نے مستعفی ہونا پڑے گا۔ صحیح جی، بہت شکریہ۔ سابق سیکرٹری الیکشن کمیشن دلشاد ہم سے بات کر رہے تھے، کہہ رہے تھے کہ یہ تمام تر الیکشن کرانے کا جو پروسیجر ہے، جو معاملہ ہے، وہ صوبائی اسمبلی کا اپنا عملہ کرتا ہے اور اس میں اسپیکر کی جو ہے انپٹ یقینی طور پر شامل ہوتی ہے، لیکن کیونکہ اسپیکر صوبائی اسمبلی جو ہیں وہ خود جو ہے وزیر اعلیٰ کے لیے نامزد ہیں تو وہ سائڈ میں ہو جائیں گے اور جو ڈپٹی اسپیکر ہیں وہ تمام تر معاملات کو چلائیں گے اور ہاؤس کو رن کریں گے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں سلیم شیخ، ہم ان سے اس پر مزید بات کر لیتے ہیں۔ سلیم شیخ، آپ نے بھی تھوڑا سا پروسیجر اس سے پہلے بتایا تھا کہ کیا طریقہ کار ہوگا اور اب جو ہے قمر دلشاد نے بھی اس پہ تھوڑی روشنی ڈالی، تو آپ سمجھتے ہیں کہ اس جو چودھری پرویز الہی ہیں وہ سائڈ میں ہو جائیں گے اور ڈپٹی اسپیکر جو ہے اس معاملات کو آگے بڑھائیں گے، تو کتنا جو ہے دلچسپ معاملہ ہوگا جب یہ ایوان میں ووٹنگ کا سلسلہ شروع کیا جائے گا؟ جی بالکل، دیکھیے ووٹنگ کے طریقہ میں آپ کو بتا دوں کہ یہ ڈویژن ہوگی ووٹنگ کی، جب کیونکہ اگر 2 امیدوار ہوئے تو پھر 2 ڈویژن بنیں گی کہ اگر چودھری پرویز الہی ہیں تو ان کے حق میں جنہوں نے ووٹ دینا ہے تو وہ ایک طرف ہو جائیں گے، اور اگر حمزہ شفال امیدوار ہیں تو ان کے جو ووٹر ہیں وہ ایک طرف ہو جائیں گے، اور پھر اس کی گنتی کا عمل شروع کیا جائے گا اور پھر جس کے ووٹ زیادہ ہوں گے تو وہ جو ہے وزیر اعلیٰ پنجاب بنے گا۔ لیکن اس کے لیے ایک یہ بھی قانون ہے پہلی بار میں کہ 186 اراکین یعنی 370 کے ایوان میں 186 اراکین کا ووٹ لینا جو ہے وہ ضروری ہے۔ اگر 186 اراکین کا ووٹ نہیں ہوگا تو پھر اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ پھر دوبارہ سے جو ہے وہ انتخاب کا عمل شروع کیا جائے گا اور پھر جس کے زیادہ ووٹ ہوں گے